इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इनशॉट के अंदर कंप्लीट वीडियो एडिट कैसे करते हैं और साथ ही न्यू अपडेट फीचर के बारे में बताऊंगा। इनशॉट को डाउनलोड कैसे करना है, इसके अंदर वीडियो कैसे लेकर आनी है और वीडियो की कटिंग कैसे करनी है, इसके अंदर म्यूजिक कैसे ऐड करना है, वीडियो की स्पीड कम या ज्यादा कैसे करनी है, इसके अंदर फिल्टर इफेक्ट कैसे अप्लाई करने हैं, फॉन्ट कैसे ऐड करने हैं, टेक्स्ट एनिमेशन कैसे ऐड करने हैं, और ये सब कुछ सीखते हैं इस वीडियो के अंदर। चलते हैं स्क्रीन की जानब। इससे पहले मेरे चैनल तैयब फरजान को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि लेटेस्ट आने वाली वीडियो आपको जल्दी से मिलती रहे। यहाँ पर हमने ओपन कर लिया प्ले स्टोर। यहाँ पर सर्च करेंगे इनशॉट। यहाँ से इसको डाउनलोड कर लेंगे। मैंने पहले डाउनलोड किया हुआ, मैं यहाँ से कर लेता हूँ ओपन। ये मैं आ गया इनशॉट के होम पेज पे। यहाँ पे मैं सेलेक्ट करूँगा वीडियो। यहाँ से मैं प्लस वाले आइकॉन को क्लिक करूँगा। यहाँ से मैं कोई भी वीडियो उठा लूँगा। ये मैं वीडियो उठा ली। ये हमें पूछता है कि हम किस प्लेटफॉर्म के लिए वीडियो बना रहे हैं। यहाँ से यूट्यूब है, टिकटॉक है, इंस्टाग्राम है, किसके लिए चाहे हम वीडियो बना सकते हैं। यहाँ मैं सेलेक्ट करूँगा यूट्यूब वाले ऑप्शन को क्योंकि मैं यूट्यूब पे वीडियो बनानी है। सेकंड नंबर पे जो ऑप्शन है वो है कट का। हमें वीडियो का ये हिस्सा नहीं चाहिए, यहाँ से हम कट कर सकते हैं। इसके बाद जो ऑप्शन है वो है म्यूज़िक का। यहाँ से हम कोई भी म्यूज़िक उठा सकते हैं। यहाँ से जो म्यूज़िक पड़े हुए हैं यहाँ से लगा सकते हैं। अगर कोई हम अपना म्यूज़िक चाहें गैलरी में से या अपने फ़ोन में से, वो हम यहाँ से माई म्यूज़िक पे जाकर वो म्यूज़िक लगा सकते हैं। ये मैं फ़र्स्ट वाला ओपन कर लेता हूँ। यहाँ से इसको मैं कर लेता हूँ यूज़। ये हमारा जो म्यूज़िक है वो ऐड हो गया। इसका जो वॉल्यूम है वो मैं रखना चाह रहा हूँ कम। से इसका जो म्यूज़िक है वो मैंने कर लिया कम। यहाँ से मैं कर दूँगा यस। अगर आप रिकॉर्ड करना चाह रहे हैं म्यूज़िक तो यहाँ से रिकॉर्ड वाले ऑप्शन से रिकॉर्ड कर लूँगा। हमें इनशॉट का जो है वाटर मार्क वो दिखाई दे रहा है। यहाँ से हम इसको रिमूव करना चाह रहे हैं तो इसको मैं करूँगा क्लिक। यहाँ से फ्री रिमूव कर दूँगा। ये मुझे ऐड देखनी पड़ेगी। यहाँ पे ऐड देखने के बाद ये रिमूव खुद ब खुद हो जाएगा। ये मेरा वाटर मार्क रिमूव हो गया। इसके बाद जो ऑप्शन है वो है स्टिकर का। यहाँ से हम कोई भी स्टिकर लगा सकते हैं। फ़र्ज़ करो ये स्टिकर मैं यहाँ पे लगाता हूँ। इसका जो साइज़ है वो कम कर देता हूँ, वो इसको यहाँ पे एडजस्ट कर देता हूँ। इसको करता हूँ यस, ऐड हो गया। इसका जो टाइम ड्यूरेशन है वो कम या ज़्यादा भी कर सकता हूँ। अब इसके बाद जो ऑप्शन है वो है टेक्स्ट का। यहाँ से कोई भी हम टेक्स्ट लिख सकते हैं। मैं यहाँ पे लिखता हूँ बेस्ट वीडियो। बेस्ट वीडियो लिखने के बाद इसका जो कलर है वो यहाँ से मैं चेंज कर सकता हूँ। अपनी मर्ज़ी का जो कलर है वो यहाँ से हम लगा सकते हैं। ये मैंने लगा दिया। इसको मैं रख दूँगा यहाँ पे बेस्ट वीडियो। इसके बाद इसका जो स्टाइल है वो यहाँ पे मैं कर दूँगा चेंज। इसको यहाँ से मैंने कर दिया ओके। इसका जो टाइम ड्यूरेशन है वो भी मैं एडजस्ट कर दूँगा, किस टाइम के लिए हमें चाहिए। ये टाइम मैंने इसका एडजस्ट कर दिया। इसके बाद जो ऑप्शन है डिटेल का। डिटेल में ये होता है वीडियो का जो भी हिस्सा हम नहीं दिखाना चाह रहे हैं, जो भी है उसको हम यहाँ पे रखेंगे, इसको कर देंगे ओके। उसका जो हिस्सा है वो ब्लर हो जाएगा। ये इसका भी टाइम ड्यूरेशन है वो कर देते हैं, ऑल वीडियो पे लगा देता हूँ मैं। ये मैंने लगा दिया। इसके बाद जो ऑप्शन है वो है टेक्स्ट का। यहाँ से भी हम टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं जो हमने यहाँ पे ऐड किया था। इसके बाद ऑप्शन है फ़िल्टर का। यहाँ से हम अपनी मर्ज़ी का कोई भी फ़िल्टर लगा सकते हैं। ये मैंने फ़र्स्ट वाला ऑप्शन क्लिक किया। इसका जो है वो यहाँ से इसका कर दिया मैंने कम अपनी वीडियो के अकॉर्डिंग। ये मैंने कर दिया। इसके बाद जो ऑप्शन है वो है इफ़ेक्ट का। हम यहाँ से कोई भी इफ़ेक्ट उठा सकते हैं। ये इफ़ेक्ट दिखाई दे रहा है, इसको भी लगा सकते हैं। वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इनशॉट के अंदर इसका जो वॉल्यूम है वो यहाँ से कम और तेज़ कर सकते हैं। ये लगा दिया। इसके बाद जो है
اس کا جو ٹائم ڈیوریشن ہے وہ بھی اس کے اکارڈنگ ویڈیو کے اکارڈنگ لگا سکتے ہیں. یہ میں نے یہاں سے جسٹ اتنا کر دیا. اس کے بعد جو آپشن ہے وہ ہے اے آئی ایفیکٹ کا. یہ نیو ایفیکٹ آیا ہے، اس پہ میں کلک کروں گا. یہاں سے کوئی بھی میں اے آئی ایفیکٹ لگا سکتا ہوں. یہ میں نے کمپلیٹ ویڈیو ایڈٹ کیسے کرتے ہیں اور کمپلیٹ ویڈیو ایڈٹ کیسے. اس کا جو ٹائم ڈیوریشن ہے وہ بھی میں یہاں سے رکھ سکتا ہوں. یہاں سے اس کو میں کر دیتا ہوں آل ویڈیو پہ اپلائی کر دیتا ہوں. یہ میں نے آل ویڈیو پہ اپلائی کر دیا. اس کے بعد جو آپشن ہے وہ ہے ایڈجسٹ کا. ہم ویڈیو کو اپنی مرضی کے اکارڈنگ یہاں پہ ایڈجسٹ کر سکتے ہیں، کم یا زیادہ جتنے بھی ہے وہ یہاں پہ کر سکتے ہیں. اس کے بعد جو آپشن آتا ہے وہ ہے پی آئی پی کا. یہاں سے ہم ایک ویڈیو سے 2 ویڈیو لگا سکتے ہیں. یہاں سے میں یہ ویڈیو سلیکٹ کر لی. اس کا جو سائز ہے وہ میں نے یہاں سے کر دیا کم. اس کو یہاں پہ رکھ دیا میں نے سائڈ پہ. میں چاہ رہا ہوں ایک ویڈیو پہ ڈبل ویڈیو ہماری چلے. یہ میں اس کو یہاں پہ کلک کر دیا. اس کا جو ٹائم ڈیوریشن ہے وہ بھی یہاں سے کر دیا ایڈجسٹ. یہ دیکھیں اس کا ٹائم وہ بھی ایڈجسٹ کر دیا. اس کو کھینچ کے ادھر کر دیا. یہ ہو گیا پی آئی پی. اس کے بعد جو آپشن ہے وہ کٹ کا. یہاں سے بھی ہم اپنی ویڈیو کو کٹ کر سکتے ہیں کم یا زیادہ. اس کے بعد ہے سپلٹ. اس کو کلک کریں گے، اپنا جو ہے یہاں پہ کر لیں گے، سپلٹ کر لیں گے. ہمیں یہ نہیں چاہیے، اس کو کر دیتا ہوں. اس کے بعد جو آپشن ہے وہ ہے ڈیلیٹ کا. یہاں سے ہم جو بھی حصہ چاہیں وہ ڈیلیٹ کر سکتے ہیں. فرض کرو یہ حصہ ہمیں نہیں چاہیے تو ہم یہاں اس کو کلک کر کے یہ ڈیلیٹ والے آپشن کو دبائیں گے، جو خود بخود ڈیلیٹ ہو جائے گا. اس کے بعد جو ہے وہ ہے والیوم کا. ہم اپنے اکارڈنگ جو بھی والیوم رکھنا چاہیں وہ یہاں سے ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. والیوم کم یا زیادہ کر سکتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں گا انشوٹ کے اندر کمپلیٹ ویڈیو ایڈٹ کیسے کرتے ہیں. والیوم کے آپشن کے بعد اس کے بعد جو آپشن ہے وہ ہے بیک گراؤنڈ کا. یہاں سے ہم اپنی مرضی کا کوئی بھی بیک گراؤنڈ لگا سکتے ہیں. امیج جو ہے وہ بلر کر سکتے ہیں، ویڈیو جو ہے وہ بلر کر سکتے ہیں اپنی مرضی کے اکارڈنگ. اس کے بعد جو آپشن ہے وہ نیچے ہے بیک گراؤنڈ کلر فریم آ جاتا ہے. اس فریم کو ہم جتنا بھی چاہیں ایڈجسٹ کر سکتے ہیں اپنی مرضی کے اکارڈنگ، جتنا ہمیں فریم چاہیے. اس کو یہاں پہ ایڈجسٹ کر دیا. اس کے بعد جو آپشن ہے وہ ہے سپیڈ کا. ویڈیو کی سپیڈ کو کم یا زیادہ کر سکتے ہیں. یہاں سے کم کر دیا اور یہاں سے زیادہ کر دیا. جتنا ہم چاہیے اپنی مرضی کے اکارڈنگ ہم کر لیں گے. اس کے جو بعد آپشن ہے وہ ہے اینیمیشن کا. یہاں سے اینیمیشن کوئی بھی لگا سکتے ہیں. ان ہے، آؤٹ ہے، کمبو ہے، لوپ ہے، جو بھی چاہیے یہاں سے ہم لگا لیں گے. اس کے بعد جو آپشن ہے وہ ہے کراپ کا. ایک تو کراپ میں نے آپ کو فرسٹ پہ بتا دیا تھا، اور ایک یہ کراپ ہے، اس کا بھی وہ سیم فنکشن ہے. یہاں سے ہم اوکے کر لیں گے. اس کے بعد جو آپشن ہے اوپیسٹی کا ہے. یہاں سے ہم اپنی ویڈیو کے اکارڈنگ جتنی ہمیں چاہیے ہوگی وہ یہاں سے ایڈجسٹ کر لیں گے. اوپیسٹی کے بعد یہ ہے وائس ایفیکٹ کا. ہم اپنی وائس کو یہاں پہ چینج کر سکتے ہیں. یہ ڈیفرنٹ آپشن ہمیں دکھائی گئے ہیں. جو بھی ہمیں چاہیے وہ یہاں سے لگا لیں گے. اس کے بعد جو آپشن ہے ریپلیس کا. یہاں سے ہم ریپلیس کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد جو آپشن ہے ڈپلیکیٹ، ہم اپنی اس ویڈیو کو ڈپلیکیٹ بنا سکتے ہیں. یہ لیجیے ہمارے جو ویڈیو ہے وہ ڈپلیکیٹ بن گئی، ڈبل حصے میں بن گئی. اس کے بعد جو آپشن ہے وہ ہے ریوائز. اس کو ہم دوبارہ کر سکتے ہیں. اس کے بعد جو آپشن ہے وہ ہے روٹیٹ کا. یہاں سے ہم اپنی جو امیج ہے یا ویڈیو ہے اس کو ہم یہاں سے روٹیٹ کر سکتے ہیں کسی بھی اینگل میں. اس کے بعد جو آپشن ہے وہ ہے فلپ کا. یہاں سے ہم اپنی ویڈیو کو فلپ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں جی، فلپ کے بعد اس کے بعد آپشن ہے وہ ہے فریز کا. ہم اپنے ویڈیو میں اتنا حصے کو جو فریز کر سکتے ہیں. یہ میں نے کیا. اس کا ٹائم ڈیوریشن کر دیا. یہ لے جی،
اس کا جو اتنا ہم نے سلیکٹ کیا تھا وہ ہمارا انٹرو کے اندر کمپلیٹ ویڈیو ایڈٹ کیسے یہ ہمارا جو پارٹ تھا وہ فریز ہو گیا. چلیے دیکھتے ہیں شروع سے ویڈیو. اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا انٹرو کے آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی.